इसराइल की बर्बरियत जारी, महाजिर कैंपों पर बमबारी। गजा में ब्रिज और जबालिया महाजिर कैंपों पर हमलों से 20 फलस्तीनी शहीद। अलशाती कैंप के करीब भी फजाई हमले, मुतादिद अफराद जख्मी। गजा में अस्पतालों के इर्द गिर्द बमबारी, टैंकों से गोले बरसाए, बच्चों की बस को निशाना बनाया गया। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के घर पर भी ड्रोन हमला। इजरायली हमलों में शहादतों की तादाद 9,770 हो गई। हजारों जख्मी, शोहदा में 4,800 से ज्यादा बच्चे भी शामिल। अल-कसाम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू बैदा का कहना है कि इजरायली बमबारी से यरगमाल बनाए गए 60 इजरायली कैदी लापता हो गए। इजराइल की एक बार फिर गजा खाली करने की धमकी। गजा में इंटरनेट भी बंद कर दिया गया। इजरायली फौज का लिबनान में फिजाई हमला, 3 अफराद शहीद। सेहोनी फौज ने गाड़ी को निशाना बनाया। लिबनानी रुकने पार्लियामेंट का कहना है हमले में 8 से 14 साल के 3 बच्चे शहीद हुए। लिबनानी वज़ीर खारिजा का कहना है कि इजरायली हमले में बच्चों और शहरियों की शहादत पर अक़वाम मुत्तहिदा में शिकायत करेंगे। हिज़्बुल्लाह की भी इजराइल पर हमले जारी। तंजीम का कहना है कि अगर हमारे हमले महदूद मगर मौसर हैं, लिबनान में हमलों और बच्चों की शहादत का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान। गजा में हमास का इजरायली फोर्सेस को मुंह तोड़ जवाब। मगरबी किनारे में शदीद झड़पें। जनीन, नाबलस और तिलकरा में इजरायली फौज को मुजाहमत का सामना। गजा की गलियां सेहोनी फौज का कब्रिस्तान बन गई। अल-कसाम ब्रिगेड ने इजरायली नाकामियों की वीडियो जारी कर दी। मुजाहमतकारों से सामना होने पर जमीनी फौज हथियार छोड़कर सरपट वापस दौड़ गई। हमास के मुजाहमतकारों ने ऐसे ताक ताक कर निशाने लगाए कि गोले उगलते टैंकों के परखच्चे उड़ गए। आहिनी टैंक ही फौजियों के लिए दोज़ख बन गया। इजराइल के तबाह होने वाले टैंकों की तादाद 62 हो गई। फलक शिगाफ, नारा तकबीर ने सेहोनी फौजियों के दिल दहला दिए। बड़ा हमला पिस्पा करने के बाद हमास ने चौकी पर सब्ज परचम लहरा दिया। आलमी मुतालबात के बावजूद इजरायली वज़ीर आज़म की हरदर्मी बरकरार। नेतन्याहू का गजा में जंग बंदी से इनकार। कहते हैं हमारे यरगमालियों की रिहाई तक जंग बंदी नहीं होगी। अपने दोस्तों दुश्मनों दोनों को बता रहे हैं हमास की शिकस्त देने तक जंग जारी रखेंगे। मिस्री वज़ीर खारिजा ने गैर मशरूत और फौरी जंग बंदी को नागज़ीर करार दे दिया। फ्रांस का 9 नवंबर को आलमी कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान। अक़वाम मुत्तहिदा का गजा की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। दूसरी जानिब गजा में नस्लकशी के खिलाफ अमरीकी सहाफ़ी का अदीबों के मुसम्मती खत पर दस्तखत करना जुर्म बन गया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपनी अवार्ड याफ्ता सहाफ़ी जैस्मिन ह्यूज से इस्तीफा ले लिया। जैस्मिन ह्यूज ने राइटर्स अगेंस्ट दी वॉर ऑन गजा पटिशन पर दस्तखत किए। इजरायली वज़ीर सकाफत की गजा पर एटम बम गिराने की धमकी। कहा गजा पर एटम बम गिराना खारिज इम्कान नहीं। फलस्तीनियों को आइलैंड या किसी सहरा में चले जाना चाहिए। बयान से इजरायली हुकूमत और अपोजिशन भी परेशान। वज़ीर के काबीना इजलास में शिरकत पर पाबंदी लगा दी गई। हुकूमती एक्शन के बाद जनूनी इजरायली वज़ीर अपने बयान से मुकर गया। कहा बतौर इस्तारा कहा था हमास पर हर ताकत के इस्तेमाल पर जोर। इजरायली वज़ीर की गजा पर एटमी हमले की धमकी पर सऊदी अरब की तरफ से शदीद मज़म्मत। सऊदी वज़ीर खारिजा का कहना है कि जाहिर होता है इजरायली हुकूमत में इंतहा पसंदी और बर्बरियत किस हद तक घुस गई। इजरायली वज़ीर को बरतरफ नहीं किया गया, सिर्फ रुकनियत मनसूख की गई। इजरायली हुकूमत का इक़दाम इंसानी कानूनी मयारात के लिए नफरत की इंतहा जाहिर करता है। उधर साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है इजरायली वज़ीर का ये बयान सबूत है कि सेहोनी रियासत और एटमी क़ुव्वत इंतहा पसंद जुनूनियों के हाथ में है। IAEA सेहोनी रियासत की जोहरी तनसीबात पर मॉनिटर फौरी मुकर्रर करे। आलमी बरादरी, सलामती काउंसिल, इस्लामी दुनिया धमकी का संजीदा नोटिस ले। मौलाना फजलुर रहमान की कतर में हमास सरबराह इस्माइल हानिया और खालिद मिशेल से मुलाकात। फलस्तीन के मसले पर तबादला ख्याल। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि इजराइल किबला अव्वल को हैकल में तब्दील की मजम्मत की भरपूर कोशिश कर रहा है। वक्त आ गया कि उम्मत मुसलमा अमली मैदान में फलस्तीनी भाइयों की शाना बशाना खड़ी हो। इस्माइल हानिया ने कहा कि इंसानी हुकूक के दावेदार हथियारों से भरे जहाज लेकर तेल अवीव पहुंच रहे हैं। उम्मत मुसलमा इजरायली मुजालिम के खिलाफ मुत्तहिद हो जाए। इजराइल का ग्रेटर इजराइल का ख्वाब चकनाचूर हो गया। खालिद मिशेल ने कहा कश्मीर और फलस्तीन पर अरसे दराज से मुजालिम इंसानी हुकूक के दावेदारों के मुंह पर तमाचा है।
امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کے دورہ ترکی کے خلاف ترک شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ شہر ادانا میں احتجاج کے دوران مظاہرین کی امریکی فوجی اڈے میں داخل ہونے کی کوشش، مظاہرین نے حفاظتی بار توڑ دی۔ پولیس کی مظاہرین پر اسموگ گرنیڈ اور آنسو گیس کی شیلنگ۔ ادھر واشنگٹن میں بھی ہزاروں افراد کا مظاہرہ، فلسطین میں شہید ہونے والے بچوں کے ناموں پر مشتمل فہرست اٹھائے نعرے بازی۔ اسرائیل کی امداد پر بھی حکومت پر کڑی تنقید۔ احتجاج کے دوران امریکی نوجوان بینجمن فرینکلن کے تاریخی مجسمے پر چڑھ گیا، فلسطین کی ثقافت سمجھا جانے والا مفلر پہنا دیا۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا میں بھی لاکھوں افراد کا مارچ، مونا اسکوائر سے امریکی سفارتخانے تک ریلی، فلسطین کی آزادی کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ سندھ کے ضمنی بلدیاتی الیکشن میں تیر چل گیا، پیپلز پارٹی کراچی میں 3 چیئرمین اور 3 وائس چیئرمین کی سیٹوں پر فاتح۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق میئر کراچی مرتضی وہاب 3949 ووٹ لے کر یو سی گزری سے کامیاب۔ جماعت اسلامی کے امیدوار نور اسلام 1566 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ پیپلز پارٹی کے سلمان عبداللہ اور سیف اللہ بھی چیئرمین منتخب۔ جماعت اسلامی کے 2 جنرل کونسلر اور ملیر سے 1 آزاد جنرل کونسلر بھی منتخب۔ صدر ٹاؤن یو سی 6 نانک واڑہ سے وائس چیئرمین کی نشست پی ٹی آئی لے اڑی۔ یو سی 32 سکھر پر پیپلز پارٹی کے ارشد۔ سندھ کے ضمنی بلدیاتی الیکشن میں بدنظمی کی شکایات، یو سی 7 میں خواتین کے بوتھ میں مردوں کی انٹری، جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کا بدتمیزی کا الزام۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار شاہد اقبال کا الیکشن کمیشن پر جانبداری کا الزام، جماعت اسلامی نے دھاندلی کا دعویٰ کر دیا۔ یو سی گزری پر کامیابی پر جیالوں کا جشن، مرتضی وہاب کا کہنا ہے تم کتنے بھٹو مارو گے، ہر گھر سے بھٹو نکلے گا۔ آج کی جیت ایک ٹریلر ہے، عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کامیاب ہوگی، بلاول بھٹو اگلے وزیر اعظم ہوں گے۔ پاکستان کو لوٹنے والوں کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، یہ جنگ جیت لی تو پاکستان بہت بڑا مقصد حاصل کر لے گا۔ ایم کیو ایم کنوینر خالد مقبول صدیقی کا بلدیہ ٹاؤن میں اجتماع سے خطاب، کہتے ہیں پختونوں کو شناخت کے نام پر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم سب کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہی ہے، بلدیہ ٹاؤن سے مصطفیٰ کمال کو منتخب کرا کے دم لیں گے۔ مصطفیٰ کمال بولے بلدیہ کے لوگوں نے ہمیشہ میرا دل جیتا ہے، آج بھائیوں کا ملاپ ہو رہا ہے، اب کوئی رنگ و نسل کی بنیاد پر کراچی کو تقسیم نہیں کر سکے گا۔ سپریم کورٹ سے آئین شکنی کے مرتکب قرار دیے جانے کے بعد صدر عارف الوی کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے ماضی میں پی ٹی آئی کی سہولت کاری کی گئی معاملے پر کمیشن بننا چاہیے۔ پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے کے لیے حکومت سنبھالی، کچھ عالمی قوتوں کی خواہش تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے۔ اگر چیئرمین پی ٹی آئی اسلام آباد پر چڑھائی کی دھمکی نہ دیتے تو نون لیگ مئی 2022 میں اسمبلی تحلیل کر دیتی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی دھمکی کے بعد نواز شریف نے اسمبلی توڑنے کا فیصلہ تبدیل کیا، تمام جماعتوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔